पीएम था और फेसबुक पे अभी तक वो पीएम है कि पीटीआई के वोटर और सपोर्टर के साथ मुझे हमदर्दी है, क्योंकि मैं पीटीआई वोटर रही हूँ। ओवरसीज पाकिस्तानीज मैं समझती हूँ कि मैं उनको बहुत अच्छी तरह से समझ सकती हूँ, बिकॉज मैं ओवरसीज पाकिस्तानी रही हूँ। अभी भी मेरी सारी फैमिली ओवरसीज पाकिस्तानी है। वोटर के साथ, सपोर्टर के साथ, वो जो 9 मई के अंदर बंद हुआ, जो आप कहीं नहीं देखते, जो पॉश सेक्टर्स की खवातीन जिनको एक्सेस लीडरशिप तक नहीं है, रिस्पेक्टेबल फैमिलीज़ की खवातीन है, मैं ज़ाती तौर पे जानती हूँ, जो अपने वालिदैन के जनाजों पे भी सिविल पेशियों को भुगत रही होती हैं। टीवी चैनल्स इन पाकिस्तान प्रो पीटीआई हैं। टीवी लाइनअप ऑन प्राइम टीवी प्रो पीटीआई है, बिकॉज आप ग्रीन इनिशिएटिव के बारे में 8 PM पे प्रोग्राम नहीं देखेंगे, आप लेटर राइटिंग के ऊपर प्रोग्राम देखेंगे, आप अडियाला के ऊपर प्रोग्राम देखेंगे, आप उसकी बीवी, उसकी बहन, उसका भांजा, ये प्रोग्राम देखेंगे, लेकिन आप जो ग्रीन इनिशिएटिव की बात की नहीं देखेंगे। पीटीआई की सोशल मीडिया का फैन होना चाहिए। वो फेसबुक का पीएम था और फेसबुक पे अभी तक वो पीएम है। मैं आपसे अर्ज ये कर रही हूँ कि आपके पास अगर हुकूमत भी है और आप ये समझ नहीं रहे, या जो आपकी ISPR भी है, या जो कोई भी आपके पावर्स हैं, वो मुकाबला नहीं कर रही हैं। डिसइंफॉर्मेशन वॉर है। एंड आई एम जस्ट सेइंग कि अगर मैं मुस्तफ़ा शर्जीना का ड्रामा देखना चाह रही हूँ और मैं कह रही हूँ मैंने नहीं देखनी पॉलिटिक्स, तो क्यों पीटीआई की पोस्ट आ रही है और मेरे इस भाई की पोस्ट क्यों नहीं आ रही मेरी फेसबुक पे? इसका मतलब है इसको तरीका नहीं आता। तो एक डिसइंफॉर्मेशन वॉर है, एक AI के दौर में हम रह रहे हैं। जनरल आसिम मुनीर उधर AI की प्रेजेंटेशन देख के आए हैं सैंडहर्स्ट में, लेकिन इधर हमारे बच्चे दे डोंट नो हाउ टू यूज सोशल मीडिया। मेरी ऑफ रिकॉर्ड जर्नलिस्ट से बात हुई है, उन्होंने कहा है जी हमें तो ये समझना ही बड़ा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि इसके लिए ट्रेनिंग दरकार है, इसके लिए डॉलर दरकार है। पीटीआई लगाती है, उसका आपको रिजल्ट नजर आता है। इसका ये मतलब नहीं है कि मेरा सॉफ्ट कोई स्पॉट है, मैं बड़ी हार्श खातून हूँ, मेरा सॉफ्ट स्पॉट अपनी फैमिली के लिए नहीं है, मैं बहुत प्रिंसिपल्ड हूँ। लेकिन मैं आपको ये कह रही हूँ कि किसी से हुनर सीखना चाहिए। हाँ सर, काब के इदारिये कोई नहीं पढ़ा तो मेरी किताब कौन पढ़ेगा? अब फिल्म बनाएंगे, अब वीडियो बनाएंगे, हम अब ब्लॉग करेंगे। चलें, पीटीआई की हुकूमत में फ़ोन आ जाते थे कि हम इसको टीवी पे बर्दाश्त नहीं करते। मैंने मजबूरियां अपनी भाइयों की समझी। आप बताएं 2021, 2022 वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद मैं तो पाकिस्तान में हूँ। अब मुझे मीडिया वाले कहते हैं, एक ही सांस में कहते हैं, ओ हमने आपको केबीज में आइसक्रीम खाते हुए देखा इंस्टा पे। फिर कहते हैं आई डोंट नो यू लिव इन पाकिस्तान, आई थॉट यू लिव इन द US, सो केबीज इज नॉट इन द US। इतना मासूम जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया का एंकर है, मेन स्ट्रीम टीवी चैनल ओनर है, तो ये जो पीका पीका कर रहे हैं, केड़ी पीका? टीवी पे तो आपको पीटीआई के अलावा कोई सवाल नहीं सूझता। 8 बजे पीटीआई, 10 बजे पीटीआई, सुबह मॉर्निंग शो पे पीटीआई, ड्रामों में पीटीआई, कॉन्सर्ट्स में पीटीआई, फुल कवरेज पीटीआई। मुझे तो पता ही नहीं चला कि शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं। टीवी पे तो आप दिखाते ही नहीं हैं। एंड आई मस्ट से कि आई थिंक हैट्स ऑफ टू पीटीआई। मैं कहती हूँ पीटीआई सोशल मीडिया को अप्रिशिएट करना चाहिए कि उनकी बात मुझे समझ आती। आप कह रही हैं कि चोलिस्तान पे बड़ा लिखा गया, वायरल नहीं हुआ ना? नहीं, मैंने देखा, इसका मतलब आप लोग फेल हो गए। पीटीआई 10 घंटे हो गए जेल में, 10 साढ़े 10 घंटे हो गए जेल में। इधर आप मुझे बताएं, जनरल आसिम मुनीर, उनको गार्ड ऑफ ऑनर मिलता है, क्वीन ऑफ इंग्लैंड देती है, बल्कि किंग चार्ल्स देते हैं। वहां जाके वो जनाब इतनी हाई प्रोफाइल की नोट स्पीच दे के आ रहे हैं। मैंने तो नहीं देखा, ये मुझे तो पीटीआई नजर आ रहा है। मुझे तो नजर आ रहा है कि ये एहतजाज हुआ, वो एहतजाज हुआ।
تو بات یہ ہے کہ جو پیکا آرڈیننس بھی آپ کر کے اپنے کو ڈیفیم کر رہے ہیں، رائٹ، تو مجھے تو نہیں پیسے مل رہے نا کسی کی تشہیر کے. تو یا تو آپ جن کو تشہیر پہ لگائے ہوئے ان کو صحیح نہیں دے رہے، یا پھر سمپلی پٹ آپ ٹینک کا مقابلہ نیل کلپر کے چاقو کے ساتھ کر رہے ہیں. تو آئی ایم سوری اگر آپ نے چولستان کے اوپر لکھا ہے، لیکن اگر آپ کا سوشل میڈیا پہ نہیں آیا، اگر مجھے صرف نظر آ رہا ہے کہ کس نے ہاتھ کیسے پکڑا، اور مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ کون کس طرح سے پہاڑیوں کو کراس کرتا ہوا، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کیسے وہ باہر پہنچے ہیں کیسے، تو یہ تو یو ہیو ٹو اپریشیٹ. آنا ہی پڑے گا، آنا ہی پڑے گا. کوئی سیاسی پارٹی اس قابل ہی نہیں نظر آ رہی مجھے کہ میں جوائن کروں. اپنی کے لیے جہاز چاہیے، کب سے ڈھونڈ رہی ہوں اصلی جہاز. دیکھیں موسٹ اوبیڈینٹ سرونٹ تو میں ہو نہیں سکتی، تو جہاز زیادہ بیٹر چوائس لگ رہا ہے مجھے. تو ایبسلیوٹلی انویسٹر کے بغیر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت، اور میں سیاست کس طرح کرنا چاہتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ اس سے پہلے کہ یہ سارا ہم نے کان ہی غلط پکڑے ہیں. ہم نے پاکستان میں ہمیشہ کسی کو وزیر اعظم بنانے کے لیے پارٹیاں بنائی ہیں، اور پھر اس نے اپنی فیملی کو کچھ بنانے کے لیے سیاست کی ہے. یہاں میرا خیال ہے کہ وہ لوگ جو کہ سیاست میں نہیں آ سکتے ان کو سپورٹ کرنے کے لیے مجھے سیاست کرنی چاہیے. یعنی کہ وہ لوگ جو کہ میرے رشتہ دار نہیں ہیں، یا یہ کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو، آئی تھنک اس کو ریورس کرنا پڑے گا. ایسا بہت ان ایکسیپٹیبل ہے میرے لیے کہ میں اکثر حلقوں میں جاتی ہوں. ابھی میں آئی ہوں سکھر سے آئی ہوں، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ جو لوگ حلقے میں رہتے ہیں وہ کیوں حلقے کی سیاست نہیں کر رہے. آئی ووڈ لائک ٹو سی کہ جو حلقے میں رہتا ہے وہ وہاں سے الیکٹ ہو، اور پھر اس پہ پابندی ہو کہ وہ اس حلقے میں رہے. 4-5 حلقوں سے کھڑے ہونے پہ پابندی ہونی چاہیے. اگر آپ کوئی حلقہ چوز کر رہے ہیں، فار ایگزامپل اگر مجھے بہت اچھا لگ جاتا ہے کہ جیسے اب میں نے راستہ پورا دیکھا ہے بار بار، یہ پورا جو ساؤتھ پنجاب ٹو سندھ کا اتنی خوبصورت، اگر میں وہاں محبت سے رہنا چاہوں، اس کو گھر بنا لوں اور سیکھ لوں، پھر شاید جائز ہو. پھر بھی حق لوکل کا پہلے ہونا چاہیے. تو میں سیاست تو کرنا چاہتی ہوں، لیکن کسی سیاسی پارٹی میں آپ جیسے مرد کی گنجائش نہیں، مجھ جیسی خاتون کی تو بالکل گنجائش نہیں ہے. خواتین کے لیے بہت خطرناک ہے، جو اپنی فیملی ویلیوز رکھنا چاہتی ہیں، جو شادی کا تقدس سمجھتے ہیں، جو جن کی کچھ باؤنڈریز ہیں، ان کے لیے سیاست میں آنا خواتین کا بالکل مشکل ہے. یا آپ کے والد صاحب سیاست میں ہوں گے، یا آپ کسی کو اپنا باپ بنائیں گے. کتاب بھی میں نے سنگل ہینڈڈلی لکھی تھی، آپ لوگوں نے تو نہیں سپورٹ کیا تھا. اللہ پاک کی سپورٹ ہے، جب اس کی مرضی ہوگی. دیکھیں میں نے کبھی کسی چیز پہ نو اس لیے نہیں کہا کیونکہ انسان ہے، انسان غلطی بھی کرتا ہے، اور میں تو بہت غلطیاں کرتی ہوں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ڈر لگتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے کہ میں ان کی طرح نہ بن جاؤں. میں اس قسم کی، مجھے بہت ڈر لگتا ہے، کیونکہ میں اتنی 2018 میں آئے، وہ جو 2024 میں آئے، وہ جو اس سے پہلے آئے، ساروں کی حقیقت ہمیں پتہ ہے. تو آپ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے کیوں بنا کے نہیں رکھ سکتے؟ اور بنا کے رکھنے کی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کی بھی اوبیڈینٹ سرونٹ بنیں، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ڈیپ اسٹیٹ کی ایک پالیسی ہوتی ہے. کوائٹ کلیئرلی، بلنٹلی، نواز شریف کو ہر دفعہ جب نکالا گیا وہ ایک پرو چائنا ٹلٹ کی وجہ سے نکالا گیا. جب انہوں نے ایشین ہائی وے 1 بنانے کی سوچی،